जी नाज़रीन, कराची में जो है इस्लामिक तलबा शिगर की जानिब से, इस्लामिक स्टूडेंट शिगर की जानिब से जो है वो सकाफ़ती अलगार के हवाले से एक अहम जो सेमिनार है वो मुनाक़िद किया गया है। हम जो है वो इस हवाले से जो है वो यहाँ से जो है वो आपको इमाम जुमा वल जमात शिगर सईद ताहा शमसुद्दीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे जानने की कोशिश करते हैं। आगा साहब, सकाफ़ती अलगार ये एक बहुत ही अहम मौजू है। आप क्या समझते हैं सकाफ़ती अलगार के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान में किस कदर जो है वो ये अहमियत का हामिल है और इसकी ज़रूरत किस कदर है, इस हवाले से थोड़ा सा बता दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, आप लोगों ने मौका फराहम किया कि सकाफ़ती अलगार किसी कौम की शनाख्त और पहचान होती है। अगर किसी कौम को कामयाब होना है, ज़िंदा रहना है और दुनिया में जीना है इज़्ज़त के साथ, तो उन्हें अपनी सकाफ़त को बचाना होगा। और किसी कौम को अगर नाबूद करना है, बर्बाद करना है, मिटाना है, तो उसकी सकाफ़त और शनाख्त को पहले मिटा देते हैं। यही वजह है कि गिलगित बल्तिस्तान में अरसे से मुख्तलिफ़ ज़राए से सरकारी व गैर सरकारी और ख़ास तौर पर NGOs के ज़रिए से वहाँ के बेहतरीन इस्लामी सकाफ़त को, कल्चर को, वहाँ के तहज़ीब तमद्दुन को मिटाने की कोशिश हो रही है। लिहाजा चूँकि तो दीनी तुल्लाब किराम और उलमाए इज़ाम ने इस चीज़ का फ़ैसला किया था कि इसकी रोकथाम के लिए, हमारे आने वाली नस्लों के बचाव के लिए, उनकी इज़्ज़त के लिए, नामूस की हिफाजत के लिए, बेहतरीन तालीम व तरबियत, इस्लामी तहज़ीब व तमद्दुन की बक़ा और उनकी नशोनुमा, उनकी इहया के लिए हमने यहाँ पर यह सेमिनार मुनक़्क़िद कराने का हमने प्रोग्राम बनाया था। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर उलमाए किराम ने बेहतर अंदाज़ में ये प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया और उलमा ने भी शिरकत की। ख़ुसूसन यूनिवर्सिटी के जवान जो इस वक्त के कौम के सबसे अज़ीम सरमाए और कौम के हीरो और मुस्तक़बल के अज़ीम मेहमान हैं, हम चाहते हैं ये लोग मग़रिबी सकाफ़त और तमद्दुन से जो है उन पर असरअंदाज़ ना हो, मुतासिर ना हो, और ये एक बेहतरीन पाकिस्तानी मुस्लिम होने की हैसियत से कौम मिलत की और वतन अज़ीज़ की हिफाजत कर सकें। जी साहब, चूँकि ये जो सकाफ़ती गिलगित बल्तिस्तान में सकाफ़ती अलगार के हवाले से ये मौजू है, टॉपिक है, तो इस हवाले से आप हमें थोड़ा सा ये भी बता दें, चूँकि यहाँ से कराची से आपने ये सिलसिला शुरू किया है, तो कब आप जो है वो इस स्कर्दू में गिलगित बल्तिस्तान में कब इसका जो है वो शुरू कर रहे हैं या कब होंगे सेमिनार, इस हवाले से? इस हवाले से आप काफ़ी हद तक सुन चुके हैं होंगे कि गिलगित बल्तिस्तान के आइम्मा जुमा जमाअत, उलमा और मुख्तलिफ़ मजहबी रहनुमा, तंजीम, ज़िम्मेदारान ने मुसलसल तौर पर जुमे के खुतबात में और महाफिल में तज़क्कुर दे रहे हैं। इंशाअल्लाह हमने कराची में यहाँ से शुरू इसलिए किया कि हम यानी पूरा जामियात के उलमा, कौम मशहद और नजफ़ के जितने भी गिलगित बल्तिस्तान के उलमा उनसे राबते में हैं, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ अनक़रीब हम माह रमज़ान से पहले या रमज़ान के बाद अर्ज़ गिलगित बल्तिस्तान में भी हम ऐसे बेहतरीन सेमिनार मुनक़्क़िद कराने जा रहे हैं। उम्मीद है कि हमारी कौम अपनी सकाफ़त को बचाने के लिए हमसे भरपूर ताउन करेगी। जी, बहुत शुक्रिया आगा साहब। गिलगित बल्तिस्तान के ख़ासकर जवानों के लिए कोई पैगाम आप अगर देना चाहते हैं? गिलगित बल्तिस्तान के जवानों से ही गुजारिश है कि आपकी सकाफ़त एक बेहतरीन इस्लामी सकाफ़त है, आप एक बाशऊर और ज़िंदा कौम हैं और दुनिया के नक्शे में एक मिसाली मुआशरे में ज़िंदगी गुजारने वाले और मोहतरम और बहैसियत मुसलमान एक मुखलिस पाकिस्तानी शहरी हैं। आप इस दो पुरशोभ ज़माने में अपने आप को हर किस्म के मग़रिबी सकाफ़त और अफ़कार और नज़रियात से अपने आप को बचाएँ और तालीमी मैदान के ज़रिए तालीम के ज़रिए गिलगित बल्तिस्तान में इनकलाब लाने के लिए अपना किरदार अदा करें। मेरी गुज़ारिश। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया आगा साहब, अपने ज़रीन ख़यालात शिगर की जानिब से जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में सकाफ़ती अलगार के हवाले से एक जो है वो अहम मौजू पे यहाँ पे सेमिनार रखा गया है। तो चूँकि सकाफ़ती अलगार जो है वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो है वो टॉपिक है, इस हवाले से हम बात करेंगे। डॉक्टर हसन शिगरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप जो है वो अल-मुस्तफ़ा इंटरनेशनल के रिसर्च डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हैं। तो हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सकाफ़ती अलगार के हवाले से ये जो प्रोग्राम इनेकाद किया गया है इस्लामिक स्टूडेंट शिगर की जानिब से, इसका आप लोगों को ख़याल कैसे आया, क्यों सकाफ़ती अलगार के हवाले से ये प्रोग्राम ज़रूरी है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि तमाम फ़हम रखने वाले अहले शऊर ये जानते हैं कि इस वक्त ग्लोबल एक मसला है, वो तहज़ीब और तमद्दुन का है।
کہ دوسرے تہذیب و تمدن اس پہ غلبہ پا رہے ہیں اور اپنے تہذیب و تمدن کو، ثقافت کو بچا نہیں پا رہے ہیں۔ اور یہ مسئلہ گلگت بلتستان میں اس وقت جب کہ ٹورزم کے سلسلے میں جب وہاں پر ترقی بڑھی ہے تو یہ ہمارے لیے اس سے بھی بڑھ کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، چونکہ دنیا کے تمام طبقات کے لوگ، مختلف لوگ وہاں پر آتے ہیں اور وہاں پر کلچر کے اعتبار سے وہاں پر مختلف NGOs کام کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری ثقافت، ہمارے تمدن، ہمارے کلچر کو خطرہ ہے۔ اور لہٰذا ہم نے اس سیمینار کے لیے، اس سیمینار کے ذریعے سے ہم دنیا والوں کو اور جو اہل کلچر ہیں ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ خود جو ہے ایک تہذیب کے مالک ہیں، لہٰذا اس کی حفاظت ہم پر لازم ہے، فرض ہے، اور اس کے ذریعے سے ہم نے اپنے اگلے نسلوں تک ان تہذیب اور تمدن کو پہنچانا ہے۔ اس کی تیاری کے سلسلے میں تقریباً 6 مہینے پہلے ہم نے مختلف مقالات اور موضوعات جو ہے مختلف دانشوروں کو دیے، مختلف لوگوں نے اس پہ تحریر کیا، جس میں قم ہے، عراق ہے، اور اسی طرح کراچی کے ہیں، اور پاکستان کے تمام ملکوں اور تمام ممالک سے، حتیٰ کہ باہر ملک کے لوگوں نے بھی اس میں مقالات لکھے ہیں۔ ان مقالات کو بھی ہم نے ڈسپلے کیا ہے، لیکن یہ سلسلہ یہاں نہیں رکے گا، یہ آغاز ہے، یہ افتتاحیہ ہے۔ اس کے بعد جو ہے دوسرے مراحل ہے، اور اختتامیہ ہم شگر میں کرنا چاہتے ہیں، اور ہمارا ایم یہ ہے کہ ہم اس مرحلے کو پورے گلگت بلتستان کے اسٹیج تک لے جائیں، اور گلگت بلتستان کے سطح پر ہم انشاءاللہ سے اس کو منائیں گے۔ اور بالخصوص جو مقالات کے سلسلے میں جو تیاریاں ہوئی ہے، وہ بہت سارے لوگوں نے مقالات، کالمز لکھے ہیں، اور ان کے باقاعدہ سے بینچ نے ان کے لیے 10 ٹاپ جو ہے اس میں سے منتخب کیا۔ انشاءاللہ اس میں ہم اسناد اور انعامات بھی تقسیم کریں گے، اور یہ سلسلہ اختتامیہ ہوگا انشاءاللہ سے شگر میں۔ ہم وہاں پر اختتامیہ کے طور پر وہاں پر دوبارہ سیمینار کیا جائے گا۔ جی ڈاکٹر صاحب، اس بات پہ کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو ثقافتی الکار ہے یہ ایک بہت اہم موضوع ہے۔ اس کے اوپر جو ہے وہ اسلامی طلبہ شگر کی جانب سے جو ہے وہ ایک اہم سیمینار یہاں پہ منعقد کیا گیا ہے، چونکہ گلگت بلتستان کے ثقافت کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، تو یہ جو سیمینار ہے یہاں پہ کراچی میں منعقد ہو رہا ہے۔ تو ہم آپ سب سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ کیا آپ نے، جس طرح آپ نے فرمایا کہ 6 مہینے کا عرصہ اسے آپ کی تیاریوں میں لگا ہے، تو کب سے آپ جو ہے گلگت بلتستان میں اس جو سیمینار ہے اس کا سلسلے کو کب سے شروع کر رہے ہیں، اور کیا آپ کا جو ہے وہ آگے کا لاہ عمل ہے؟ جی انشاءاللہ سے آغاز تو الحمدللہ سے افتتاحیہ ہمارے یہاں پر ہوا، پھر اس کے بعد ہم قم میں کرنا چاہ رہے ہیں، پھر اس کے بعد ایک اسلام آباد میں ہوگا، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ سے ہم شگر میں اختتامی پروگرام وہاں پر اجتماعی طور پر وہاں پر کیے گے۔ جی بہت شکریہ۔ لیکن یہاں پہ جو ہم نے دیکھا کہ آپ کا جو ثقافتی جو یلغار کے حوالے سے سیمینار ہوا، یہاں پہ جو ہے وہ برادران کی شرکت ہوئی ہے، تو کیا خواتین کے لیے جب اس طرح کا کوئی سلسلہ آپ شروع کر رہے ہیں یا کیا؟ یقیناً ایسا ہے کہ تمدن اور تہذیب میں جو ہے جہاں پر 50% اگر مرد کا ہے تو پھر وہاں پر 50% خواتین کا ہے، جبکہ میری نظر یہ ہے کہ 80% خواتین کا ہے، اس لیے کہ تہذیب و تمدن جو ہے ماؤں کے گود سے چونکہ پروان چڑھتا ہے، تو انشاءاللہ سے ہم ان پہ بھی ان کو بھی شرکت کی دعوت دی ہے، اور خواتین کے بھی بہت سارے مقالات ہمارے پاس آ چکے ہیں، لہٰذا ہم نے ڈسپلے کیا ہے۔ انشاءاللہ سے ان کے لیے بھی ہم باقاعدہ سے پروگرام ترتیب دے رہے ہیں انشاءاللہ۔ بہت شکریہ جی، بہت شکریہ۔ واقعی میں جو ہے وہ خواتین کا جو ہے وہ کسی بھی معاشرے کی ترقی کے لیے اہم رول ہوتا ہے۔ خواتین کی جو گود ہے وہ کسی بھی بچے کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے، تو انشاءاللہ باقی بھی جی ناظرین، ڈاکٹر فدا حسین عابدی صاحب جو ہے وہ سابق پرنسپل اینڈ المصطفیٰ انٹرنیشنل یونیورسٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہم ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں گلگت بلتستان میں ثقافتی الغار کے حوالے سے اسلامک اسٹوڈنٹ شگر کی جانب سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس بات پہ کوئی شک نہیں ہے کہ ثقافتی الغار جو ہے وہ ایک اہم موضوع ہے اور یہ وقت کی ضرورت بھی ہے۔ تو آغا صاحب سے ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ ثقافتی الغار کے حوالے سے تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو آپ بتائیں کہ گلگت بلتستان میں ثقافتی الغار کے حوالے سے آگاہی کس قدر ضروری ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں اسلامی اسٹوڈنٹ شگر کراچی یونٹ کے جو برادران ہیں جنہوں نے اس سیمینار کو منعقد کیا ہے ان کو میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں۔ واقعاً بہترین اور توقع سے زیادہ کامیاب سیمینار منعقد کیا، جس میں در حقیقت یہ سیمینار صرف پاکستان یا شگر کے سطح پر نہیں ہے بلکہ
نجف سے بھی، قم سے، مشہد اور پورے پاکستان بلوچستان سب سے مقالے آئے ہیں، 40 سے زیادہ مقالے۔ بہرحال یہ قابل تقدیر اور قابل تشکر ہیں، قابل داد ہیں، اور میری دعا ہے خداوند عالم ان کے توفیقات میں اور اضافہ فرمائے۔ اما ثقافتی یلغار کے جو گلگت بلتستان کے موضوع پر یہ سیمینار منعقد ہوا ہے، تو یہ سب کے لیے واضح اور روشن ہے کہ گلگت بلتستان کے جو معاشرہ ہیں وہ ایک اسلامی معاشرہ ہے، اور خصوصاً وہاں پر مکتب اہل بیت کی اکثریت ہونے کی وجہ سے ایک ثقافت فاطمی، ثقافت علوی اور ثقافت کربلائی کا مرکز ہے، جہاں پر پیغام اسلام، پیغام علوی و فاطمی کا پرچار ہے۔ لہٰذا یہ کوئی غیر متوقع بات نہیں ہے کہ چونکہ دشمنان اسلام اس وقت جن کی نظریں تشیع پر ہیں، مکتب اہل بیت پر ہیں، انقلاب اسلامی ایران کے بعد جو دشمنوں کے لیے سب سے زیادہ خطرہ جو محسوس کرتے ہیں وہ انقلاب اسلامی، صرف انقلاب اسلامی ایران نہیں ہے بلکہ تشیع ہے، جس کے رہبری ایک مجتہد فقیہ و عادل کر رہے ہیں۔ تو اس سے زیادہ ٹھیس پہنچانے کی اور اس فرہنگ اور اس ثقافت، اس تمدن جو کربلائی تمدن ہے، کربلائی ثقافت ہے، اس سے خراب کرنے کی زیادہ کوشش پوری دنیا میں ہے، اور گلگت بلتستان چونکہ پاکستان میں اکثریت تشیع اور حساس علاقہ ہے، اس لحاظ سے یہ بعید نہیں ہے کہ سب کی نظریں سب کے لیے روشن ہیں اور واضح ہیں، اور دشمنوں کے نظریں وہاں پر جمی ہوئی ہیں کہ اس ثقافت کو کیسے خراب کیا جائے تاکہ وہ اپنے مضموم جو ان کے مقاصد ہے وہاں پر پورا کیا جائے۔ لہٰذا ہم سب کو بے عنوان گلگت بلتستانی، بے عنوان ایک مسلمان، اور خصوصاً بے عنوان مکتب اہل بیت کے ماننے والے علماء ہوں، کالج اور یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہوں یا دین طلاب ہوں، سب کو ہوشیار رہنا چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ جو ثقافت اسلامی ہے، قرآنی ہے، تعلیمات قرآنی، اس سے لوگوں کو آگاہ کر دیں حقیقی ثقافت کو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے بلتستانی ثقافت ہے، گلگتی ثقافت ہے، جو اسلام اور تعلیمات قرآنی اور اہل بیت سے ٹکراؤ نہیں رکھتی، ان کی بھی حمایت بھی کرے، پرچار بھی کرے، تاکہ یلغار جو ہمارے اوپر ہے دشمنوں کی طرف سے، اسے بچایا جا سکے۔ جی بہت شکریہ آقا، آپ نے بہت ہی قیمتی بات کی، لیکن ان سیمینارز کے علاوہ بھی عملی جو میدان میں کس طرح سے جو ہے وہ ثقافتی الغار کو اوورکم کیا جا سکتا ہے، اور کب سے جو ہے وہ گلگت بلتستان میں یا دیگر آپ جو جس طرح سے سیمینار کا آغاز کیا ہے تو کب سے شروع کریں، اس حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں، آگے کا لاہ عمل کیا ہوگا؟ یہ سیمینار در حقیقت آغاز سے شروعات ہے، ایک آگاہی، اور طلاب جو کالج، یونیورسٹی اور خود دینی مدارس کے طلاب ہیں، ان کے درمیان ایک رابطہ ہو، یہ صرف آگاہی کے لیے ہیں۔ آئندہ ہر ایک کو اس کے لیے لاہ عمل تیار کرنا چاہیے، اور ہماری جو خصوصاً علماء ہے، دین طلاب ہیں، ان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ثقافت کے مخالف ہو، تہذیب کے مخالف ہوں، چونکہ ہم ایک میراث واقعی ثقافت جو اسلامی ہے اور تشیع کی جو ثقافت ہے وہ سب سے روشن چہرہ ہے ثقافت کی، اور اس چہرہ تشیع کو بلکہ چہرہ جو واقعی اسلام ہے اسے ہم میں سے ہر کوئی، خواہ وہ عالم ہو یا غیر عالم، یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہوں، بے عنوان ایک مسلمان، بے عنوان ایک شہری، جو یلغار جو ہم کہتے ہیں ثقافتی یلغار، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مذہب کے خلاف صرف ہو، بلکہ وہاں پر ہمارے کیا ہے عزت، آبرو، حیا، ہماری خواتین کے عزت، آبرو، یہ سب خطرے میں ہیں۔ ہمارے جوانوں کا ایمان اور ہمارے جوانوں کی جوانی اور ہمارے جوانوں کی آئندہ مختلف طریقوں سے جو یلغار ہیں اس سے آگاہی دینا ہم سب کی ضرورت ہے۔ یہاں پر میں عرض کروں ہر ایک کو، ہر شعبے کے افراد کو چاہیے کہ دشمن شناسی کریں اور ان کے کیا پروگرام ہے، اور دوست شناسی بھی کریں۔ آپ
सेमिनार मुनक़िद किया गया, जिसमें उलमाए किराम और इसके अलावा स्कॉलर्स, दीगर शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम तरह अफराद ने यहाँ पे शिरकत की। हमारे साथ सईद बल्दिस्तानी जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं और गिलगित बल्दिस्तान के हालात के ऊपर जो है वो कड़ी नज़र होती है। तो सईद भाई से हम बात करेंगे। जी सईद भाई, गिलगित बल्दिस्तान में सकाफ़ती अलगार के हवाले से क्या कहना चाहते हैं सईद भाई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली चीज़ यह है कि सकाफ़ती अलगार इंसान लोगों के माशरों को, यानी जिस तरह एक दीमक लकड़ी को चाटता है और लकड़ी को ख़त्म करता है, लकड़ी की रूह को ख़त्म करती है ताकि लकड़ी अपने उस जगह पे खड़े न रहे, इसी तरह ये सकाफ़ती अलगार कौमों के जिस्मों से रूह को निकाल के फेंक देता है और कौम को किसी और मुल्क के किसी और तसल्लुत पसंदाना अनासिर के ज़रख़रीद ग़ुलाम बनाने पर आमादा करता है। तो आप ख़ुद भी एक जामिया के स्टूडेंट हैं, जामियात में आप पढ़ते हैं। इस मॉडर्न दौर में जो है वो अपनी सकाफ़त को बचाना, और ख़ासकर गिलगित बल्दिस्तान के जो वहाँ के तलबा हैं, हमारे यूथ है, ज़्यादातर बाहर के शहरों में 90% जो हमारी यूथ है वो तालीम के लिए दीगर शहरों में रहते हैं। तो इस हवाले से जो है वो ये जो इनिशिएटिव यहाँ से शुरू किया गया है सकाफ़ती अलगार के हवाले से, तो चूँकि ये कराची में मुनक़िद किया गया है, तो कब से गिलगित बल्दिस्तान के ऊपर इस हवाले से काम किया जाएगा और क्या इसके आगे का लाहेमल क्या होगा, इस हवाले से रोज़ बताएं। सबसे पहली चीज़ तो यह है कि कराची तहरीकों की आमाजगाह है। यहाँ से जितने भी इनकलाबी तहरीकें जन्म ली है, उसने पाकिस्तान में अपने पंजा बहुत मजबूती के साथ गाड़ने में किरदार अदा किया है। तो लिहाजा गिलगित बल्तिस्तान के जवान, जब हम दौरे जाहिलियत में थे, उस वक्त वहाँ के लोग बुत मत के पैरोकार थे। जब इस्लाम के अकाबरीन, इस्लाम के मुबल्लिगीन वहाँ पे तशरीफ़ लाए और इन्होंने इस्लाम के इस नूरानी चेहरे को लोगों के सामने पेश किया, तो हम शुक्रगुज़ार हैं अपने आबा व अजदाद के कि जिन्होंने जोक दर जोक इस्लाम की दायरे-ए-कार के अंदर शामिल हो गए। तो डॉक्टर अली शरीयती का एक जुमला है कि अगर कोई बंदा हुर्रियत व आज़ादी का कोई पैगाम देना चाहता है तो उसका रास्ता करबला से होकर गुज़रता है। लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इस मज़लूमाना शहादत को, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो एक तहरीक करबला में किरदार अदा किया और क़यामत तक इंसानों को एक पैगाम दिया कि अगर जीना है तो हुसैन इब्न अली के साथ जियो और ज़िल्लत की ज़िंदगी को कभी गवारा नहीं करो। लिहाजा हमारा सकाफ़त इमाम मज़लूम की यही फ़िक्रा है कि हम ज़िल्लत से कोसों दूर है। जी बहुत शुक्रिया सईद भाई। आखिर में गिलगित बल्तिस्तान के नाज़रीन के लिए ख़ास कर जो है वो हमारे नौजवानों के लिए कोई पैगाम आप अगर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। जी मैं गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को यही पैगाम देना चाहूँगा कि तालीम, क्योंकि हमारा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया कि काम काम काम, लिहाजा अपने काम से काम रखना चाहिए, तालीम हासिल करना चाहिए, इल्म के ज़ेवर से अपने आप को आरास्ता करना चाहिए ताकि, और साथ ही साथ दुनिया की तारीख़ के ऊपर स्टडी करना चाहिए और वो कौम किस तरह ज़लील और रिस्वा हो गए जिन्होंने अपनी सकाफ़त को छोड़ा, और वो कौम किस तरह सरबुलंद हुए जिन्होंने अपनी सकाफ़त को थाम कर रखा और अपने सकाफ़त के उन बुनियादी अक़दार को कभी फ़रामोश होने नहीं दिया। लिहाजा मैं गुजारिश करता हूँ हमारे GB के जवानों से कि अपने उस पाक व पाकीज़ा और इंतहाई खूबसूरत सकाफ़त को ज़िंदा रखे जो हमें इस्तिकबार और इस्तेमार के सामने झुकने नहीं देता। जी बहुत शुक्रिया सईद भाई, अपने ज़रीन ख़यालात का इज़हार करें।